बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। होता ये है, वाक़यात हो जाते हैं, चीज़ें हो जाती हैं, फिर तारीख उसका फैसला करती है और उसमें दिहाइयों या सदियों लग जाती हैं कि असल हकीकत लोगों तक पहुँचती है। कोई रिटायर होकर किताब लिखता है, कोई चश्मदीद गवाह सामने आ जाता है, या कोई ऐसा क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट सामने आ जाता है जिसकी बुनियाद के ऊपर लोगों को रियलिटी का पता चलता है। जिस तरह आमतौर पे अमरीकी सुदूर या अमेरिका जो है वो 30 साल के बाद जो डॉक्यूमेंट्स हैं क्लासिफाइड उनको डी क्लासिफाई करता है ताकि उनको आम लोगों तक एक्सेस मिलती है। लेकिन अब यहाँ पे सूरत हाल ये है कि कम से कम, जिस तरह मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि इमरान खान के नाकदीन भी मानते हैं कि उसने प्रोपेगेंडे को लेके बाकी बहुत सारी चीजों को जो हरबे यहाँ पे थे उनको नाकाम बनाया। अब इमरान खान बार बार एक बात कहते हैं कि उनकी हुकूमत गिरी नहीं थी, उनकी हुकूमत गिराई गई थी। गिरी से मुराद तो ये होता है ना, एक ऑर्गेनिक खुद से चीजें हों पॉलिटिकल और उसके नतीजे में कोई हो जाए। दूसरा ये होता है कि एक चीज हो या करवाई जाए, इशारा मिले। अब इस पे दो पहलू थे। इमरान खान ये कहते थे कि उसमें अमेरिका इन्वॉल्व है, और अमेरिका इन्वॉल्व इसलिए है कि यहां से हमारे कुछ लोग जो थे उन्होंने वहां पे लॉबिंग की और ये तासुर कायम किया कि इमरान खान का होना कितना खतरनाक है, तो उनका हाँ बिल्कुल ठीक है, हटा दें, और इस तरह से। लेकिन अब एक और उसमें इमरान खान बार बार जनरल बाजवा का नाम लेते रहे कि जनरल बाजवा जो है उन्होंने मेरी हुकूमत गिराई है। और उसके बाद अभी थोड़ा अरसा पहले ही हमने देखा कि अमीर हैदर खान होती जो अवामी नेशनल पार्टी के हैं, उन्होंने ये कहा कि हमें कहा गया था कि वो सदारती निज़ाम ले आएगा और आर्मी चीफ जो है मर्जी का अपॉइंट कर देगा। तो इस किस्म की बातें करके वो हुआ, उन्होंने इतराफ कर लिया। अब लगता यूं है कि इस हद तक तो तय होती दिखाई दे रही है कि हुकूमत गिराई गई है। अब रही बात जनरल बाजवा की। जनरल बाजवा को लेके उस वक्त जनरल बाजवा का या उस वक्त की जो एस्टैब्लिशमेंट है, एक लफ्ज इस्तेमाल किया जाता था कि हम न्यूट्रल हैं, हम ए पॉलिटिकल हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। अब इसके ऊपर एक और वरियन सामने आया है, और वो वरियन चूंकि बिलावल जरदारी ने आज ही एक स्टेटमेंट या गुफ्तगू की है, और वो फरमाते हैं कि हमने जी जमहूरी तरीके से अदम एतमाद करके इमरान खान को निकाला। बिल्कुल ठीक है, बाकी सब लोग भी जो जाते हैं कोई ना कोई कानूनी रास्ता ही होता है। अगर अदालत से डिस्क्वालीफाई होते हैं तो वो भी अदालत का ही एक रास्ता है, कानून का दिया हुआ रास्ता ही है, तो आप उसे इनकार नहीं कर सकते। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि इसके ऊपर नुसरत जावेद ये कहते हैं कि जी असल में अमेरिका ने नहीं हटाया, वो ना जनरल बाजवा को एक्सटेंशन चाहिए थी, और उसने ये देखा कि इमरान खान तो मेरे काबू नहीं आ रहा और इमरान खान तो मुझे एक्सटेंशन नहीं देगा। हालांकि इमरान खान कहते हैं कि मैंने उसको बुला के कहा, अगर हुकूमत इसलिए गिरा रहे हो कि तुम्हें एक्सटेंशन चाहिए तो एक्सटेंशन ले लो, लेकिन ये हुकूमत ना गिराओ, इसका पाकिस्तान को नुकसान होगा, हमारी मैशत नहीं संभल पाएगी। और फिर कहते हैं कि इमरान खान के मैंने कुछ लोग भी भेजे जिन्होंने जाके ब्रीफ किया, बताया कि हमारी मैशत की सूरत हाल ये है, ये ना करें। खैर, तो नुसरत जावेद के मुताबिक अब जब उन्हें एक्सटेंशन चाहिए थी और उन्हें लगा कि इमरान खान तो मेरे काबू में नहीं आ रहा, और इमरान खान जनरल फैज को चाहते हैं, गो कि इमरान खान बहुत बार डिनाई कर चुके हैं कि मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि मैं जनरल फैज को, हो सकता है वो लगा भी देते बाद में, लेकिन उन्होंने कहा मैंने कोई डिसाइड नहीं कर लिया हुआ था, कोई डिसाइसिव किस्म की चीज नहीं हो चुकी थी। तो उनके मुताबिक बाजवा का ख्याल था कि इमरान खान का जनरल फैज पे आया हुआ दिल, तो उन्होंने इस बात को, अपोजिशन को इस बात के ऊपर डराया और इस तरह से उन्होंने हटा दिया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये बात भी मान ली जाए तो इसका मतलब है फिर भी इमरान खान की फतह है, इमरान खान के मौकिफ की तायीद है कि जी बिल्कुल इमरान खान की गवर्नमेंट गिराई गई है। किसने गिराई है? जी फिर जनरल बाजवा ने गिराई है। जनरल बाजवा, फिर अपोजिशन बिलावल हजार बार कहे हमने जमहूरी तरीके से निकाला है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर उस वक्त एस्टैब्लिशमेंट या जनरल बाजवा ये कह रहे थे कि हम न्यूट्रल हैं, हमें पॉलिटिकल हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो वो बात ठीक नहीं थी, इन प्रैक्टिकल ठीक नहीं थी। और इसका मतलब ये हुआ कि अपोजिशन ने भी कोई जमहूरी या उस तरीके से नहीं हटाया, बल्कि अपोजिशन ने जनरल बाजवा के कहने के ऊपर हटाया। चलें ये भी मान लेते हैं, या इमरान खान ये भी तो कहते हैं कि जनरल बाजवा ने वहां लॉबिंग की, तो ये साबित हो गया कि गवर्नमेंट पाकिस्तान की जो है गिराई गई, वो ऑर्गेनिक तरीके से नहीं गिराई गई, बल्कि वो एक और तरीके से है। तो इमरान खान का ये बयानिया कौम पहले भी तस्लीम करती है। मैंने आपको पहले भी बताया कि उन्होंने इस हवाले से, अब अगर पीपल्स पार्टी, जिस तरह आज उनकी शाजिया मरी कह रही थी, पीपल्स पार्टी हमेशा जमहूरियत के हुसूल और आमरीत के खिलाफ खड़ी रही, माफी दे दें। अभी ये जनरल बाजवा वाली बात ये सुन लें, और अभी भी आप कहते हैं चले उसको भी छोड़ देते हैं। ये पिछले 2 साल से सियासत के साथ जो कुछ हो रहा है, आजादी इजहार के साथ जो हो रहा है, इंसानी हुकूक के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान की अदलिया के साथ जो कुछ हो रहा है और जो कुछ हुआ है,
پتہ ہے کس کے ووٹوں سے ہوا ہے؟ یہ میں نہیں کہہ رہا، میرا انالیسز ہوتا، میری رائے ہوتی تو شاید میرے اوپر تو آپ ایک اور مقدمہ بنا دیتے جو پہلے بھی بنایا ہوا ہے۔ تو یہ رائے ہے حنیف عباسی کی، جو نون لیگ کے MNA ہیں۔ وہ کہتے ہیں بھائی یہ سب کچھ جو ہوا یہاں پیپلز پارٹی کا ووٹ شامل تھا، 26 فیانی ترمیم سے لے کے فلاں فلاں فلاں، تو اللہ ماشاءاللہ پیپلز پارٹی سب چیز میں شامل ہے، تو آپ اس کو اس سے الگ نہیں ہو سکتے۔ اب دوسری خبر ذرا سن لیجئے، دستخط ہونے والی، یہاں پہ ایک میٹر آیا اور وہ میٹر یہ تھا کہ مدارس کی رجسٹریشن کا، اس کے اوپر مولانا فضل الرحمان صاحب نے بڑے غصے کا اظہار کیا، پھر حکومت نے جو ان کے دیگر طبقہ فکر کے علماء ہیں ان کو بٹھایا، کانفرنس بھی ہوئی، بہت کچھ ایک لمبا چوڑا ٹی وی کے اوپر دکھایا گیا۔ تو لگتا یہ ہے کہ حکومت اب لیٹ گئی ہے، ان کو یہ لگتا ہے کہ ہم کس کس کے ساتھ لڑیں، آیا عمران خان سے لڑیں، دیگر چیزوں سے لڑیں، اور اب مولانا صاحب کے ساتھ بھی لڑیں۔ تو خبر یہ ہے کہ صدر آصف علی زرداری نے جو سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل ہے اس کے اوپر دستخط کر دیے ہیں، اور اب وہ ایکٹ بن گیا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے اب یہ تنازع بھی ختم ہو گیا ہے۔ اور اس بارے میں جو تاریخ ہے وہ 27 تاریخ ہے، اور دا سوسائٹیز رجسٹریشن امینڈمنٹ بل 2024 از اسینٹڈ ٹو ایز ایڈوائز بائی دا پرائم منسٹر ایز پیرا 4 آف دا سمری۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے اس کے اوپر دستخط کر دیے ہیں، تو آپ جو دعوے کر رہے تھے کہ ہم یہ نہیں کریں گے، ہم وہ نہیں کریں گے، وہ آپ سے سنبھالا نہیں گیا، اور اب یہ قانون ہے، اور قانون کے مطابق جو دینی مدارس کی رجسٹریشن ہے وہ سوسائٹی ایکٹ کے مطابق ہوگی۔ تو اگر آپ نے یہی کچھ کرنا تھا تو مولانا صاحب پہلے دن سے ہی سوسائٹی ایکٹ کی بات کر رہے تھے، تو آپ اس وقت ہمیں کیا کچھ بتا رہے تھے، تو اس کا کیا فائدہ نکلا؟ اچھا، پھر آج اتوار ہے، چھٹی کا دن ہے، لوگ گھوم پھر رہے ہیں اور شادیوں پہ ہیں، یا جو بھی ان کی مصروفیات ہیں ان چکروں کے اندر ہے، لیکن لگتا یہ ہے وزیر بیچارے جو ہیں ان کی آج بھی چھٹی نہیں ہے۔ آج مریم اورنگزیب جو ہیں انہوں نے ایک لمبا چوڑا پیغام جاری کیا، ان کا سال 2024 کے جو پہلے 11 ماہ ہیں اس میں ترسیلات زر میں 31% اضافہ ہوا ہے، میں اس کا خیر مقدم کرتی ہوں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ 11 ماہ میں 31% زیادہ پیسے بھیج کر جو اوورسیز پاکستانی ہیں، جو بیرون ملک مقیم پاکستانی ہیں، انہوں نے سول نافرمانی کی جو تحریک ہے اس کو مسترد کر دیا ہے۔ ان کو چھوڑ کے جناب عطا تارڑ جو ہیں انہوں نے لاہور میں پریس کانفرنس کی، اور انہوں نے تحریک انصاف کی جو خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت ہے اس کے حوالے سے کہا کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت 11 سال ہو گئے ہیں، اور وائٹ پیپر دے رہا ہوں، وہاں پہ کرپشن کی جو علاوہ کچھ انہوں نے نہیں کیا۔ بھائی بالکل ٹھیک ہوگا، آپ اپنی حکومت کی بات کریں۔ آپ نے ایک اور موصوف اجمل وزیر بھی لانچ کیے تھے، وہ فرما رہے تھے جی خیبر پختونخوا حکومت ڈیلیور نہیں کر رہی، لیکن پھر بھی لوگ اسے ووٹ دیتے ہیں کیونکہ وہ بیانیاں بنا لیتے ہیں اور اسے بیچنا بھی آتا ہے۔ میں صرف عطا تارڑ صاحب نے، آپ کا یہ حق ہے، آپ سوال ضرور کیجئے، اور کہا جی خیبر پختونخوا کا جو قرض ہے وہ واپس کرنے کے لیے 355 ارب روپے کی ضرورت ہے، جو پورے صوبے کا بجٹ ہے، اور خیبر پختونخوا میں 500 ڈیم بنا دیے۔ کوئی بتائے کہاں ہے ڈیم، کوئی بجلی پیدا کی ہو، کوئی ٹربائن لگائی ہو؟ نہیں۔ آپ ضرور کریں۔ اگر وفاقی حکومت کو یہ بات کرنے کے اوپر آ گئی ہے تو پھر میرا خیال یہ ہے کہ اب آپ سے بات نہیں بنے گی، اور آپ سے یہ نہیں ہو پائے گا۔ اور اگر آپ اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے نمائندوں کو مل بیٹھنے کا موقع ملے تو مجھے یہ بتائیے کہ کون سا ایسا شخص ہے جو آنکھیں اٹھا کے بات کرے گا، یا کم از کم جو یہ کہے گا کہ جی بالکل میں جیت کے آیا ہوں، یا وہ کہے گا جی میرے پاس عوامی مینڈیٹ ہے، اور کون نظریں چرا رہا ہوگا؟ یہ میرا خیال ہے کافی ہے، اس کے اوپر زیادہ بات کرنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔